अस्सलाम वालेकुम। ऑस्टियोआर्थराइटिस एक किस्म का जोड़ों का मर्ज़ है जिसमें जोड़ों के दरमियान जो कार्टिलेज होता है वो आहिस्ता आहिस्ता घिस जाता है और ख़राब हो जाता है, जिसके नतीजे में हड्डियाँ आपस में रगड़ खाती हैं और ये दर्द, अकड़ाव और हरकत में कमी का सबब बन सकता है। बाज़ औक़ात जोड़ों में हल्की सी सूजिश भी होती है और कार्टिलेज नरम लेकिन मज़बूत और फ्लेक्सिबल कनेक्टिव टिश्यू है जो कि जोड़ों की और हड्डियों की हिफाजत करता है और ये घुटनों पर, हिप्स पर, रीढ़ की हड्डी और हाथों को ज़्यादा मुतासिर करता है। तो बहुत ऐसे सप्लीमेंट्स हैं जो कि ऑस्टियोआर्थराइटिस के अलामात में कमी लेके आ सकता है, जिसके बारे में मैं आज आपको बताऊंगी। लेकिन किसी भी सप्लीमेंट को इस्तेमाल करने से पहले अपने डॉक्टर से ज़रूर मशवरा करें, क्योंकि हर फ़र्द की तिबी हालत और ज़रूरियात मुख्तलिफ होती हैं। तो सबसे पहले ग्लूकोसामीन और कॉन्ड्रोइटिन है। ग्लूकोसामीन एक शुगर जैसा मादा है जो कि कुदरती तौर पर जोड़ों के जॉइंट फ्लूइड्स में और कार्टिलेज में पाया जाता है और जॉइंट फ्लूइड को साइनोवियल फ्लूइड भी कहा जाता है, जो कि जोड़ों को हरकत देने में आसानी पैदा करता है और रगड़ से बचाता है। और कॉन्ड्रोइटिन जोड़ों की कार्टिलेज का एक अहम हिस्सा है जो कि कार्टिलेज को मजबूती और लचक फराहम करता है। ये सूजन को कम करता है और जिस्म में मौजूद जो नुकसानदेह मादे हैं उनकी सतह को ये कम करता है, जो जोड़ों की कार्टिलेज को नुकसान पहुंचाते हैं और दर्द का सबब बनते हैं। इसके अलावा इनके एंटीऑक्सीडेंट खसूसियात भी हैं, ख़ास तौर पर ग्लूकोसामीन के। ग्लूकोसामीन सल्फेट जिस्म में मौजूद नुकसानदेह फ्री रेडिकल्स को रोकता है और खुलियों को तबाह होने से बचाता है। ग्लूकोसामीन ख़राब कार्टिलेज को बेहतर बनाने में मदद दे सकता है। ये उन एंजाइम्स को रोकता है जो कि कार्टिलेज को तोड़ने का सबब बनता है। ग्लूकोसामीन सल्फेट और कॉन्ड्रोइटिन का कॉम्बिनेशन ज़्यादा मुयसर है। ये दर्द में और स्टिफनेस में कमी लेके आता है और जोड़ों की कारकर्दगी को भी बेहतर बना सकता है। इसको आप 3 से 6 महीने तक इस्तेमाल कर सकते हैं और इसकी खुराक 500 से 1500 मिलीग्राम रोज़ाना है। इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स भी हो सकते हैं, मसलन कि पेट में दर्द, मतली महसूस होना, दस्त होना और सर में दर्द। नंबर 2 पर मिथिल सल्फोनाइल मीथेन है, जिसका शॉर्ट फॉर्म MSM है। ये एक कुदरती सल्फर कंपाउंड है जो कि आम तौर पर पट्टों और जोड़ों के दर्द के आराम के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ख़ास तौर पर इसकी एंटी इन्फ्लेमेटरी खसूसियात की बदौलत, यानी सोजिश को कम करने की सलाहियत की वजह से। ये घुटनों की ऑस्टियोआर्थराइटिस में जोड़ों के ख़राब होने की रफ्तार को सुस्त करने में मददगार साबित हो सकता है। ये जिस्म में रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीशीज़ और एंटीऑक्सीडेंट एंजाइम्स के दरमियान तवाज़ुन पैदा करता है। और रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीशीज़ वो अनस्टेबल मॉलिक्यूल्स होते हैं जो कि जिस्म में कुदरती तौर पर बनते हैं और मामूली मिकदार में ये दिफाई निज़ाम और सेल सिग्नलिंग में मदद करते हैं। लेकिन अगर इनकी मिकदार ज़्यादा हो जाए तो ये ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस पैदा करते हैं, जिससे खुलियों को नुकसान पहुंचता है और ये अमल ऑस्टियोआर्थराइटिस में किरदार अदा करता है। और ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस उस वक्त होता है जब जिस्म में नुकसानदेह मॉलिक्यूल्स यानी कि रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीशीज़ उनकी मिकदार ज़्यादा होती है और उसको ख़त्म करने के लिए जो एंटीऑक्सीडेंट है उनकी मिकदार कम पड़ जाती है। तो MSM को कॉन्ड्रोइटिन और ग्लूकोसामीन के साथ कॉम्बिनेशन में इस्तेमाल करने से दर्द में और जोड़ों की हरकत में बेहतरी देखी गई है और इसकी खुराक 500 से 1500 मिलीग्राम के दरमियान रोज़ाना है। नंबर 3 पे हाइड्रोलाइज कोलेजन टाइप 2 है। कोलेजन एक प्रोटीन है जो कि जेल, कार्टिलेज, टेंडन्स और हड्डियों में पाया जाता है और ये एक ट्रिपल हेलिक्स स्ट्रक्चर है जो कि मखसूस अमाइनो एसिड्स मसलन कि ग्लाइसिन, प्रोलीन और हाइड्रोक्सी फ्लोरीन से मिलकर बनता है। और टाइप 2 कोलेजन ख़ास तौर पर जोड़ों के कार्टिलेज में पाया जाता है। तो कोलेजन टाइप 2 कार्टिलेज की रिपेयर में और इसकी स्ट्रक्चर में मदद करता है, सूजन को कम करता है और मदाफ़ती निज़ाम को तवाज़ुन में रखता है। प्रोलीन और हाइड्रोक्सी प्रोलीन जोड़ों में रुब्लिकेशन को बढ़ाता है और ये ग्लाइकोज एमिनोग्लाइकेन्स की पैदावार को बढ़ाते हैं जो कि कार्टिलेज को मजबूत रखते हैं। तो कम से कम 2 माह तक 5 ग्राम से 10 ग्राम खुराक लेने से जोड़ों के दर्द, अकड़ाव और हरकत में बेहतरी देखी गई है और बाज़ स्टडीज़ में कोलेजन ग्लूकोसामीन सल्फेट से ज़्यादा मुयसर पाया गया है। नंबर 4 पे हाइयालुरोनिक एसिड है। ये एक म्यूकोपॉलीसेकेराइड है जो कि जोड़ों के साइनोवियल फ्लूइड में पाया जाता है और ये जोड़ों को लुब्रिकेट करके रखता है ताकि जोड़ आपस में रगड़ ना खाए।
اور یہ شاک ایبزاربر کے طور پر بھی کام کرتا ہے اور جوائنٹ اسٹرکچر کو مینٹین کر کے رکھتا ہے۔ اگرچہ اس کے انجیکشنز موجود ہیں جو کہ ہپ اور گھٹنوں کے آسٹو آرتھرائٹس کے مریضوں کو آرام دینے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے اور یہ اسٹیرائڈ سے زیادہ افیکٹو ہیں، لیکن ان کو بار بار لگایا جاتا ہے اور اس سے سائیڈ ایفیکٹس کا رسک بھی بڑھ جاتا ہے، اور ان وجوہات کی بنا پر اورل ہائیلورونک ایسڈ میں دلچسپی بڑھ رہی ہے۔ کچھ کلینکل ٹرائلز کے مطابق روزانہ 200 سے 240 ملی گرام 8 سے 12 ہفتوں تک استعمال کرنے سے گھٹنوں کے آسٹو آرتھرائٹس کے مریضوں میں درد میں، اکراؤ میں اور فزیکل فنکشن میں بہتری دیکھی گئی ہے، اور اگر اس کو اسٹرینتھ ٹریننگ ایکسرسائز کے ساتھ کمبینیشن میں استعمال کرتے ہیں تو نتائج مزید بہتر ہوتے ہیں۔ تو 12 ماہ تک 200 سے 240 ملی گرام روزانہ استعمال کرنا صحت کے لیے محفوظ پایا گیا ہے۔ نمبر 5 پہ وٹامن سی ہے، اور یہ واٹر سالوبل اینٹی آکسیڈنٹ ہے، اور یہ خطرناک فری ریڈیکلز کو غیر مؤثر بنا کر جوڑوں کے خلیوں کو آکسیڈیٹیو نقصان سے بچاتا ہے، جو کہ آسٹو آرتھرائٹس میں کارٹلیج کے نقصان کی ایک اہم وجہ ہے۔ یہ ٹائپ 2 کولیجن کی تیاری میں کو فیکٹر کے طور پر بھی کام کرتا ہے، جو کارٹلیج کی مضبوطی اور اسٹرکچر کے لیے ضروری ہے، اور یہ سلفیٹ کیریئر کے طور پر بھی کام کرتا ہے، جو کہ گلائکوز امینو گلائکینز کی تیاری میں مدد کرتے ہیں، اور یہ کارٹلیج کو صحت مند بناتا ہے۔ اس کے علاوہ وٹامن سی، وٹامن اے اور وٹامن ای کو آکسیڈیٹیو نقصان سے بچاتا ہے، جس سے جوڑوں میں اینٹی آکسیڈنٹ دفاعی نظام مضبوط ہوتا ہے، اور بعض بڑی ریسرچ نے یہ بھی بتایا ہے کہ جو لوگ وٹامن سی کا زیادہ استعمال کرتے ہیں ان میں گھٹنوں کے آسٹو آرتھرائٹس کا خطرہ کم پایا گیا ہے، اور اس کی خوراک 500 سے 2000 ملی گرام ہے روزانہ۔ نمبر 6 پہ وٹامن ڈی ہے، جو کہ ایک فیٹ سولیبل ہارمون ہے۔ یہ آسٹو آرتھرائٹس میں امیون سسٹم یعنی دفاعی نظام کو ریگولیٹ کرتا ہے، یہ ہڈیوں کے ٹوٹنے اور بننے کے عمل میں توازن قائم رکھتا ہے، اور جوڑوں میں صحت مند خون کی نالیوں کی گروتھ میں بھی مدد کرتا ہے۔ تو اوورآل یہ جوڑوں کی درد میں کمی لے کے آتا ہے، اسٹرینتھ اور موومنٹ میں بہتری آتی ہے، اور بڑی عمر کے آسٹو آرتھرائٹس کے مریضوں میں کارٹلیج کے نقصان کو یہ کم کرتا ہے، خاص طور پر ان افراد میں جن میں وٹامن ڈی کی کمی پائی گئی ہے۔ تو روزانہ 1000 سے 2000 انٹرنیشنل یونٹ کی مقدار کافی ہوتی ہے تاکہ ہڈیوں کی اور جوڑوں کی صحت برقرار رکھی جا سکے۔ اس کے علاوہ بوسویلا سیراٹا درد، اکراؤ اور سوجن میں کمی لے کے آتا ہے اور حرکت میں بہتری آتی ہے، اور اس کی خوراک 150 سے 250 ملی گرام کے درمیان ہے روزانہ، اور بوسویلا سیراٹا کو جنجر اور این ایسیٹائل گلوکوسامین کے ساتھ کمبینیشن میں استعمال کرنے سے آسٹو آرتھرائٹس کے مریض زیادہ فاصلے تک بغیر کسی درد کے چلنے کے قابل ہوئے ہیں۔ ایووکاڈو اور سویابین انسپونیفائبلز یہ درد کو کم کرنے میں مددگار ثابت ہوئے ہیں اور NSAIDs کی ضرورت کو کم کر سکتے ہیں، اور اس کو کنجورٹن سلفیٹ کے ساتھ استعمال کرنے سے درد میں 50% تک کمی دیکھی گئی ہے، اور اس کی خوراک 300 ملی گرام روزانہ ہے۔ کرکیومن ہلدی سے حاصل کرنے والا کارٹلیج بچانے والا جز ہے، اور اس کی تاثیر آئبوپروفن جیسے دیکھی گئی ہے، اور یہ خون میں سوزش کے مارکرز کو بھی کم کرتا ہے، اور اس کی خوراک 1000 سے 3000 ملی گرام روزانہ ہے۔ کرکیومن کو پائپرین جو کہ کالی مرچ میں پایا جاتا ہے، اگر اس کے ساتھ استعمال کرتے ہیں تو یہ جسم میں زیادہ افیکٹولی ایبزارب ہوتا ہے۔ جنجر پاؤڈر میں موجود جنجرول جوڑوں کے درد کو اور سوزش کو کم کرتا ہے، اور اس کی خوراک 1 گرام روزانہ ہے۔ پولیفینولز جو کہ گرین ٹی، انار کا رس اور پائن بارک میں پائے جاتے ہیں، اینٹی آکسیڈنٹ اور سوزش کم کرنے والے فوائد رکھتے ہیں، اور آخر میں اومیگا 3 فیٹی ایسڈ جوڑوں کے درد، اکراؤ اور NSAIDs کی ضرورت کو کم کرتا ہے، اور اس کی خوراک 500 سے 4500 ملی گرام روزانہ ہے۔ یہ سپلیمنٹس افیکٹو ضرور ہوتے ہیں، اور ان کا میکسیمم فائدہ حاصل کرنے کے لیے صحت مند غذا، اسٹرینتھ ٹریننگ ایکسرسائزز اور ڈاکٹر سے ضرور مشورہ کریں۔ آپ نے آسٹو آرتھرائٹس کے لیے کون سے سپلیمنٹس استعمال کیے ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں تاکہ دوسروں کو بھی فائدہ ہو۔